अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हॉस्पिटल से और इसी हमारी तबीयत से बैलेंस करने के वास्ते अच्छा। क्या करना वो तुम्हें बोले जरा अच्छा आता है। अच्छी बात है। अब आइस कहाँ से आप है? मैं केजीएफ से। अच्छा, क्या है अब तबीयत तुम्हारी? मुझे तबीयत सोरियासिस आता है। सोरियासिस है? सोरियासिस। अच्छा, तुमना क्या है हजरत? हरनी का है। तुमना दोनों पाँव गुड़िया का? अच्छा जी। तुमना हजरत? कीड़िया का। अच्छा जी, अच्छा जी। तुमना हजरत क्या भी नहीं, माशा अल्लाह। औज़ बिल्लाहि मिनश, मैं कैसा बोलता हूँ ऐसा अमल कर लो, इंशाअल्लाह सारे बीमारी से बच जाते हैं। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पनाह लेता हूँ अल्लाह की शैतान मर्दू से बचने के लिए। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, प्यारे माँ बहनों, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सेहत को बचा लो बीमारी पकड़ने से पहले। बीमारी पकड़ ली, लाखों रुपए खर्च करना, अपनी जान भी गंवा लेना। इसलिए बीमारी को पकड़ने दोनों को कहे। अब बीमारी नहीं पकड़ना तो क्या करना? रसूल करीम सा फरमाए, कलौंजी के काले बीज को अपनी आदत में रख लो। एक कलौंजी की नसीहत करे और दूसरा एक मेथी की नसीहत करे। मेथी से सेहत को बचा लो, बीमारी से बचाओ। और तीसरी नसीहत अल्लाह के रसूल जो है शहद की करे। शहद कुदरती दवा, अपनी आदत में रखो। अच्छा, हुजूर की चौथी नसीहत क्या है? खाना आधा पेट खाओ। हमेशा हमेशा तंदुरुस्त रहना, हर बीमारी से बच कर रहना। आधा पेट खाना खाना, आधा पेट खाली रहना। अब भी खाने की चाहत रहना, हाथ धो लेना। और जब तक भूख नहीं लगती तब तक खाना नहीं खाना। पैसे तुम्हारे खर्चे हुए रहेंगे। घर में पूरे खा रही, खाने दो। घर में पूरे खा रही, खाने दो। तुम्हें खाओ लोगो, जिनको भूख नहीं है उन्होंने नहीं खाना, जिनको खाने की चाहत नहीं है उन्होंने नहीं खाना। सब खाना खा रही, बिरयानी, खिचड़ी, पलौ सब खा रही, खान दे। तुम्हें खाली पपई, थोड़ा सेब, अंगूर, अनार, सेब क्या तो भी खा ले को, जाओ खाओ ना, खाना खाओ ना। चाहत होना जब भी खाना, ये बहुत बड़ा बैलेंस है। अभी भूख बाकी रहना, अभी एक रोटी अता खाना खाने की चाहत रहना, हाथ धो लेना। और गोश्त, मच्छी, अंडा कुछ भी खाओ। अल्लाह फरमाया, कुलू मिन तय्यबाति मा रज़क़नाकुम, मेरे पाक पाक चीज़ें खाओ जो तुमना पाक करते हैं, तुमना तंदुरुस्त करते हैं। बल्कि खाना कितना, अगर पाबंदी से थोड़ा खाए तो दवा बनती है, ज़्यादा खाए तो बीमारी बनता है। हर चीज़, गोश्त 2-3-4 पीस खाओ, दवा बन गई। और हफ्ते में एक बार बकरे का गोश्त खाना कि वो बकरे का गोश्त हर छेली का, बकरे का हफ्ते में एक बार खाता रहा, 100 साल की उम्र में भी जवान रहता, बुढ़ा नहीं होता। इतनी खूबी अल्लाह ने रख दिया उसके अंदर मेरे दोस्तों। और जो भी खाते गोश्त में 1-2 पीस, 1-2-3-4 पीस बस। अभी खाने की चाहत रहना, छोड़ा रहना, एक हुआ। और पानी बार बार पीना, आधे घंटे को एक बार, आधे घंटे का एक बार, घंटे आधे घंटे एक बार, 1 गिलास आधा गिलास, 1 गिलास आधा गिलास पानी पीते चलना। जिंदगी में आपके किडनियां खराब नहीं होते, जिंदगी में आपके पित्ते में पत्थर नहीं आते, किडनी में पत्थर नहीं आता। हमें क्या करते हैं, पानी पीते से नहीं जब तक सोच नहीं लगती, हाँ। और बगैर भूख के खाना खाती, ये बर्बादी हमारी। और खाती भी ऐसे चीज़ें जो जल्दी किडनियां खराब करने को खबर हो जाती। वो कौन सी चीज़ है? मरकिन के आटे के। मरकिन का आटा, शक्कर और पाम ऑयल कहाँ मिल जाता है? जहर बन गया। अब जितने भी बेकरी का आइटम खा रही है, जहरीला आइटम खा रही, ब्रेडा, बड़े बड़े ब्रेडा मरकिन के आटे के हैं, क्योंकि लब्बर है, वो अंदर जाके पकड़ा होता है। वो खाली हाथ टूट गया तो बनने के वास्ते रखते हैं हॉस्पिटल में, और पोस्टा मारने के वास्ते रखते हैं, मगर खाने के वास्ते नहीं। आज क्या करें, हमें कहाँ होटल गए तो परोठे, मरकिन के आटे के परोठे गोश्त, परोठे गोश्त यत्ता खाते, डकारा दिए तो छोड़ते नहीं। उसके वास्ते देखो यहाँ अक्सर आ रही सोची, किडनी पेशेंट, कैंसर पेशेंट, किडनी पेशेंट, कैंसर पेशेंट, सुबह से शाम तक 95% वो चाह रही है। अब किडनी भी बीमारी नहीं, कैंसर भी बीमारी नहीं, डर को मर जानी चाहिए। और किडनी खराब हो रही है, सोचिए किडनियाँ ये मरकिन के आटे का आइटम खा रही, मल को बिस्किट, ब्रेड, बन, रक्स,
صبح ہوتے ہی ہمیں کیا کرتی ہیں, چائے کے ساتھ ڈبا ڈبا کھاتے رہتی ہیں جلدی مرنے کے واسطے. صبح کو چائے کے ساتھ کھانا ہے پورا, ہاں بیماریاں کا دروازہ کھول لیتے اسے. اور بچوں کو شروع سے ان کو موت کی تیاری دیتے رہتی ہیں, یعنی چاکلیٹ. یہ چاکلیٹ سے اچھی آج شوگر بڑھ رہا ہے سو, یہ میری خیالی بات نہیں, ڈاکٹروں کا کہنا ہے. چاکلیٹ ہم بچوں کو جو دے رہی ہیں یہ کینسر کو, اسے تمہارے شوگر کو بڑھا رہی تھی. انہیں برابر کیا کیپیسٹی میں آئی تک کمپلیٹ شوگر ہے نا اس سے پکڑ لے کرتا ہے. میرے دوستوں بھائیوں, ایسا نہیں کھانے کی چیزیں کھا کو بیماری منگا لے رہی, اور ناشکرے ہو کو اللہ کو بدنام کر رہی. میں اتنا نماز پڑھ رہا ہوں, اتنا روزے رکھ رہا ہوں, میں اتنا خیر خیرات کروں, اتنا بھلائی کا کام کر رہا ہوں, اللہ مجھے کی تکلیف دیا لیا, اللہ مجھے کی بیماری دیا لیا, اللہ دیا, تو منگا لیا تو تیرے ہاتھوں سے, جہالت سے, بے علمی سے. کیونکہ اللہ قرآن میں صاف فرماتا ہے بیماری تیرے ہاتھ سے تو منگا لے رہا ہے. قرآن کی آیت ہے, اور میں تجھے شفا دے رہا ہوں, پھر بھی بار بار جب بچا دوں گا تو اللہ تو بار بار منگا لیتا ہے بیماری. میرے دوستوں بھائیوں, اور تیسری بات, ٹھنڈا پانی پینا بالکل چھوڑانا, کیونکہ ہر چیز تمہیں پکا کچھ کھاتی, ہاں ترکاری راشن ہر چیز پکا کھاتی, دودھ بھی پکا کچھ پیتی, اور پانی ایک ٹھنڈا پانی بجوڑتے رہتے. ہاں نہیں تو فریج کا پانی, باٹلاں کا پانی, ہاں آئس کا پانی, یہ سب جلدی جلدی مرنے کی نشانی ہے. جب تک پانی کو پکاتے نہیں تب تک پینا نہیں. پورے کیرلا میں دیکھو بغیر پکانے کے پانی پیتے نہیں. ہوٹلا میں بھی جا کے بیٹھو, کہیں زیرے کی بات رہتی ہے, کبھی جام کے پتے کی بات رہتی ہے, کبھی آم کے پتے کی بات رہتی ہے, کبھی سوم کی بات رہتی ہے. ہوٹلا میں بغیر پکانے کے دیتے نہیں, کیونکہ علم ہے وہاں جو ہے کیرلا کے اندر علم ہے. ہمیں جہالت سے کھاتی پیتی, وہ لوگ علم سے کھاتی پیتی, اور وہاں بیماریاں نہیں کے برابر. تو پانی بغیر پکانے کے پانی نہیں پینا. اب جا کو ہمیں گھر میں بولے تو پہلے ہم تل رکھ دیا لوگ تھے کیا وہ پانی پکا دینے ہوتا نہیں ہمارے عورتوں کو, ناک سے رولے بیٹھتی, کیونکہ شیطان نے وہ محنت کر ڈالیا. ہاں پانی پکانا, نہیں تو جام کے پتے ڈال لو 1-10, اچھا پکاؤ, اس میں چمچہ میتھی ڈالو, چمچہ کلونجی ڈالو, 2 مٹھی دھنیا ڈالو, 1-2 لیٹر پانی پکا لو, رکھ لو, شام تک پیو. کام جب جانے کا تو باٹل میں بھر لو, ترماس لے لو, باٹل رکھو ترماس لے لو, پلاسٹک کا باٹل رکھو نہ کو, وہ بھی بیماریاں کا شکار ہے. ترماس لے لو, رکھ لو, کہاں جانا تو بھی اس میں ڈال کو پیو. جو پانی ٹھنڈا نہیں ہوتا اس کا ترماس ملتا ہے. انشاءاللہ پانی پینے کا بند کرو, ٹھنڈا پانی ہے اس کا پانی, فریج کا پانی, آدھے پونے بیماریاں گئے تمہارے. اور دوسرا سفید نمک کھانے کا چھوڑا لو عمر بھر کے لیے. آپ بھر کو گھڑے میں رکھ لو, پکا کو اچھا چھان کو گھڑے میں رکھ لو, پیو, کوئی بات نہیں. اچھا دوسرا جو ہے اور دوسرا جو ہے سفید نمک گھر سے طلاق دے کو نکالو, کیونکہ جتنے بھی بیماری آ رہی ہیں سفید نمک سے ہڈی نرم ہو رہی ہو, سفید نمک سے تھائرائڈ کی بیماری آ رہی ہے. تھائرائڈ کی بیماری آ گئی تو پورے بیماری کے دروازے کھل جاتے ہیں. جیسا شوگر آتے ہی پورے بیماری کے دروازے کھل جاتے ہیں, ایسا تھائرائڈ آتے ہی پورے بیماری کے دروازے کھل جاتے ہیں. اب تھائرائڈ نہیں آنا تو کالا نمک استعمال کرنا ہمیشہ. کوسا بھی, مگر یہ ایک چھوڑ ڈالو, سفید نمک ایک چھوڑو, باقی کا نمک پتھر کا نمک, اٹ میں پتھر کا نمک, کوسا بھی پتھر کا نمک, سمندر کا نمک نہیں, پتھر کا نمک استعمال کرو. اور تیسرا شکر کو طلاق دیا لو. شکر کی چیز نہ باہر کی کھاؤ نہ گھر میں بنا کھاؤ. شکر کے بجائے گڑ استعمال کرو. کوسا تو بھی لو, گڑ کوسا تو بھی لو, شکر کے بجائے گڑ استعمال کرو. اچھا تیسری بات تھی, سونے کے ٹیمپو 1 چمچہ ایرنڈی کا تیل گھر میں پورے پی لو, 1 چمچہ خالی, یہ نہیں 1 ڈھاکن, ایسا 1 ڈھاکن, زیادہ نہ کو, خالی 1 ٹی اسپون. وہ 1 ٹی اسپون میں لوز موشن ہوتا نہیں, لوز موشن ہوتا نہیں, خالی پاخانہ صاف ہوا تھا. انشاءاللہ روز 1 ڈھکن چھوڑنا نہیں, 1 چمچہ روز گھر میں پورے رات میں سونے کے ٹیمپو. اور صبح کو زیتون کا تیل 1 چمچہ, نہ دودھ کے ساتھ کی, پانی کے ساتھ کی 1 چمچہ, ایسے بھی پی لے سکتے. دودھ میں بھی پی سکتی, چائے بھی پی سکتی انشاءاللہ. کیونکہ بہت سے حکیمہ ڈاکٹراں ڈراتی کیا اس کی عادت ڈالیو نہ کو, کیوں وہ اس کی عادت ڈالیو نہ کرتے. اس کی عادت ڈال لیے تو تمہارا زیمہ کبھی وزن رہتے ہیں, حکیمہ کے ڈاکٹر کے ہلکے رہتے ہیں. اگر عادت نہیں ڈال لیے
हकीमा के डॉक्टर के जेबा वजन होते रहते, तुम्हारे जेबा हल्के होते रहते। मेहनत बड़ा मुर्गा अंडे खाए फकीर बोल, बात समझ रहे? उसके वजह से डराती, क्योंकि तो उन्हें लाखों करोड़ों रुपए दाल को पांप उन्हें भी हॉस्पिटल बना के रखते हैं, करोड़ों रुपए के मिशना लिख रखते हैं, करोड़ों रुपए के दवाएं बना लिख रखते हैं। अब तुम ना बीमार नहीं हुए सर का बोल को देने का सिर खराब हो गया उनका। हाँ, मेरा सिर की खराब हो गया तो 80-5 साल होगी, अब की तब की जा मैं अल्लाह के पास। हाँ, कम से कम मैं गया तो भी तुम्हें कितने सेहतमंद रहती, कितना हकीमा से डॉक्टर से बचको रहती, उतना अजर मुझे मिलते रहता है। उसके वजह से बोल रहा हूँ मैं। और शुरू में बहुत गालियाँ दी है मुझे, डॉक्टर हकीमा सब गालियाँ दे सो। हाँ, बीमारियाँ नहीं आना, ऐसा ट्रीटमेंट दे रहा ना बा, ऐसा बोल को दे रहा है। और तू तेरी जोरू बच्चे क्या मट्टी खाते क्या? लोग सब अच्छे हुए तेरे पास आती कौन ने, तुझे सिर है क्या को पूछे मुझे फोन कर को। मैं बोला मुझे रज़्ज़ाक़ की पहचान है, तुम ना रज़्ज़ाक़ की पहचान नहीं, तुम्हारे मेरे में इतना फर्क है। जब मैं भाड़े के घर में, ये पहले भाड़े के घर में था, बाद ये खबर वाले घर में थे हमें। ये खबर में 8 बच्चे हमें जीते थे। अब अच्छे से अच्छा अल्लाह घर भी दिया, अच्छे से अच्छा गाड़ी दिया, और 1 से 50 आदमी को खिलाने की ताकत दिया अल्लाह। हाँ, अब सारी दुनिया के मेरे पास आ रही। हाँ, पूरी दुनिया क्या आ रही, यहाँ पैलेस से आ रही, अमेरिका से आ रही। क्या मैं बोल को भेजा आओ बोल को, मैं कौन सा एडवर्टाइज नहीं करे। माशाअल्लाह, देखो 5 साल हुआ मैं छोड़ को ये मालूमात कराना शुरू कर को। 5 साल में 15 लाख मेरे फैन आई, 10 लाख मेरे फॉलो कर फेसबुक में ही, 5 लाख यूट्यूब में ही। 5 साल हो गए, 5 साल में। अच्छा, ये देखो अल्लाह कितना बड़ा इनाम दिया भाई। कभी याद रखो, सिखाने वाला कभी गमगीन नहीं होता, सिखाने वाला हमेशा खुश रहता है। पहचान कराने वाला अल्लाह के चीज़ों की हमेशा खुशहाल रहता है और अल्लाह की हिफाजत में रहता है। और जो कंजूस रहता है, बकील रहता है, हाँ, उन्हें हमेशा परेशान रहता है। बहुत से कंजूसा बकीला दिखाते नहीं नुस्खे, वो से जड़बोटियाँ खाए तो क्या बीमारियाँ दफा होती हैं, दिखाते नहीं कि अरे बता ले तो असर नहीं होता साहब को, नहीं बता ले तो असर नहीं होता तो घाबरे को पूछते भी नहीं। बात समझ रही? अब देखो असर हो रहा है। हाँ, यहाँ आती 15 आदमी को लेकर आती एक भाई को, देखो मेरे घर मेरे गाँव में मैं हकीम नहीं, तुम्हारे फेसबुक देख को मैं हकीम नहीं बन गई। अब देखो 3 साल हुआ, 2 साल हुआ, इन हॉस्पिटल में जाको पूछ लो, 10-15 आदमी के साथ लेकर आती है एक भाई को। ऐसा तुम्हें भी अगर सीख ले, जैसा मेरे पीछे पड़ी 15 लाख, वैसा तुम्हारे पीछे पड़ना शुरू होते, यहाँ भी खुश वहां भी खुश मेरे दोस्तों भाइयों। और दूसरा, ये देखो यहाँ एक भाजी है, ये भाजी हमेशा इस्तेमाल करो। इसका नाम है पुनर्नवा। पुनर्नवा को तो नई जिंदगी इसका नाम। जैसा जहालत से खाको, जहालत से पीको, इंसान मौत के करीब पहुंच जाता है। इसे पुनर्नवा, उर्दू में ठिकरी की भाजी, ऐसा इसमें उदा फूल भी आता है। ये 2-3 किस्म के आते हैं, इसमें लाल डंडी की भी आती है, जमीन के ऊपर फैलती है, और ऐसी भी आती है। ऐसे 2-3 किस्म के आते हैं। कौन सा भी कतली बना खाओ, चार बना खाओ, दाल में दाल को खाओ, हाँ, भाजी का चाकना बना खाओ, और जो जूस बना को पियो मिश्री दाल को। ये अमेरिका में मिलता है, मैदाना में मिलता है। साहब तुम जाती ना आजू बाजू, वहाँ पेशाब करने बैठो, भारत है दुनिया का बात समझ रहे, खाली मालूमात कर लेना। अब तुम जाते देखो वहाँ रोड में रहती है, हाँ, जाते पेशाब करने जाके बैठो, वहां सामने रहती तुम्हारे। अच्छा, ये देखो ये दूधी है, इसका नाम दूधी। इन्हें बाजू रहती है, ये पुनर्नवा के बाजू रहती है, यानी इन्हें हीरो, इन्हें हीरोइन बाकी के पूरे सही डॉक्टर्स। बात समझ रही? ये तुम्हें पी खाते रहे, ये भी बड़ी अच्छी भाजी, ये क्या भी कड़वी नहीं रहती। बात समझ रही? मुझे रोज होना है भाजी, रोज मैं कतली बना को, दाल में दाल को चाट रोज खातू मैं ये। बात समझ रही? ये रोज तुम्हें खाते रहे तो इन्हें 100 साल को भी तुम ना बुढ़ा होने देती नहीं, इतनी खूबी इसके अंदर है। आंखें की दवा इसके अंदर है, आंखें की रोशनी बढ़ती है। काना की दवा, काना की बीमारी है, इसमें अच्छा होता है। दांता की बीमारी है, इसमें अच्छा होता है। और पेट की बीमारी है, सर की बीमारी है, सब इसमें अच्छा होता है। बात समझ रही? ऐसे ये 2 चीज़ें, ये कुदरती खजाना है। उसका नाम क्या होगा? दूधी। हाँ, इसमें छोटी दूधी आती है, वो भी जमीन के ऊपर फलते पड़ते हैं। करना में क्या बोलते हैं मालूम नहीं, हाँ, मालूमात कर लियो इंशाल्लाह करना में। और तुम्हारे रोड के आजू बाजू रहती है, इन्हें कहाँ रहती है, इन्हें भी बाजू वहां चलते हैं।
تو इंशाल्लाह ये। और दूसरा ये देखो यहाँ एक है, इसे बोलती पीला भिंगराज। ये पीला भिंगराज, इसे पीले फूल आती है देखो, और ये भाजी की शक्ल में भी खा सकती, और जो है पानी में सुखा को रख ले को पानी डाल को गला को पी सकती। और इसमें खूबी क्या है, खून को पतला और पाक कर डालता है। तुमने कैंसर जिंदगी में आने देता नहीं, और बाला झड़ रही, बाला झड़ने का बंद हो आता है, और जवानी में बाल काले हो रही और बाल सफेद हो रही, बाल काले होना शुरू होती। खाली चटनी बनाना, कलौंजी मेथी जरा अलसी दाल को चटनी बना के लगाना और डिकाशन बना के पीना। ये करते रहे तो बाल भी काले होती हैं, झड़ने का बंद होती, और गले के अंदर घाटियाँ हैं। और इसका चटनी की तरह का बना को प्याज लहसुन दाल को मेथी कलौंजी दाल को चटनी की तरह का बना के लगा लो, पूरे घंटे अंदर के पी जाती। एक दो फायदे नहीं, इसका नाम पीला महाभिंगराज, भिंगराज बोलती। इंशाल्लाह ये इस्तेमाल करो। कन्नड़ा में क्या बोलती मालूम नहीं, कन्नड़ा में ताकी कर लियो, क्योंकि मैं कन्नड़ा लिखो भी नहीं, पढ़ना भी नहीं आता मुझे। और ये रहा, इसे बोलती कामुनी। ये कामुनी की भाजी भी खा सकती, इसका डिकाशन बना को पी सकती, इसके फला एरोकाइता खा सकती, फला खा सकती। इंशाल्लाह फला खाते रहे तो तुम्हारे पेट में गड्ढे रहे तो भी ये देखो इतने खा ले तो ये खाते रहे तो पेट में के गड्ढे पिघल जाती। पेट में क्या, ये जापान को जाओ, हाँ जापान का तो मिलता है, रोड के आजू बाजू में दिखा, बाड़ा में यहाँ वहां जाके देखो, चलते चलते कहाँ हरियाली रहती है वहां देखो, वहां रहता है पूरा। जा ढूंढो, जरा ढूंढे तो अल्लाह मिल जाता है, क्या जड़बटिया मिलते नहीं। हाँ, इल्म की रोशनी में ढूंढे तो अल्लाह भी मिल जाता है। अल्लाह बोलता है मैं तेरे शारक के करीब हूँ, खाली तुझे ढूंढने की जरूरत है, या ढूंढने में कहा हूँ मेरे दोस्तों भाइयों। और दूसरा एक दवा बोलता हूँ, घर में बना लियो हमेशा के वास्ते। लखवा नहीं मारना, साइड का नहीं मारना लखवा, हार्ट अटैक नहीं आना, कैंसर नहीं आना, उसके वास्ते एक दवा बोलता हूँ, वो दवा बना लियो। वो दवा कौन सी, 1/4 kg लहसुन का रस निकाल लियो, 1/4 kg नींबू का रस निकाल लियो, 1/4 kg अदरक का रस निकाल लियो, 1/4 kg हुआ। उसमें एक 50 ग्राम कलौंजी डालो, एक 50 ग्राम मेथी डालो, एक 50 ग्राम जैतून का तेल डालो। दाल को अच्छा पकाओ और सेब का सिरका 1/4 किलो ले लो, उसे हैपल निकल कर दे दी, ले लो पूरा मिला को 1 kg हुआ, 1 किलो हुआ। 1 किलो को अच्छा पकाओ, आधा किलो बनाओ, ठंडा कर को कांच की बाटल में रख लो। आधा किलो शहद डालना, जंगली शहद, कंपनी का नहीं, जंगली शहद बारीक मक्खी का, एक आधा किलो शहद डालो, दाल को कला को रख लो कांच की बाटल में। सुबह को 1 चमचा, शाम को 1 चमचा गर्म पानी के साथ। हाँ, बच्चा को आधा चमचा, अभी छोटे बच्चा को 1/4 चमचा देते रहे तो साइड मारने की बीमारी आती, हाँ लखवा मारने की। और दूसरा कैंसर नहीं आता, हार्ट अटैक नहीं आता। ये क्यों नहीं आता है तो खून पतला और पाक कर डालता है। हाँ, इम्पॉर्टेंट वो है सो। और दूसरा हार्ट के ऊपर, किडनी के ऊपर और लिवर के ऊपर चर्बी नहीं आती। पेट में चर्बी बनी तो अच्छी बीमारी आते सो, बात समझ रही, चर्बी बनने देता नहीं है। अब जब भी पकाती आजू बाजू पड़ोस में बोल को बांटो, पड़ोस में आजू बाजू बोल को उनको सिखा को जरा जरा दो, और रिश्तेदारों को लाजाक सिखा को दो, जरा रिश्तेदारों को जरा बांटो। बांटते रहे तो अल्लाह बढ़ाते रहता है, नहीं बांटे तो अल्लाह सड़ाता है। चाहे इल्म हो, चाहे तजुर्बा हो, चाहे सेहत हो, चाहे पैसा दौलत हो, कितना बांटती उतना बढ़ाता अल्लाह, और कितना रखती उतना सड़ता है। अब कितने के आदमी सड़कों चले गए मेरा आंखों के सामने, करोड़पतियाँ अरबोपतियाँ हाथा पावा काट ले को, चीर ले को, करोड़ों रुपए हॉस्पिटल में खर्चा कर डाले। रहते कंजूसा मन को झूठे हाथ से कभी नहीं मरते थे, आज और मरने के बाद करोड़ों रुपए हॉस्पिटल में डाल को हाथा पावा काट ले को चले गए। ये क्या है, अल्लाह के गुस्से की निशानी है। उसके अल्लाह देता सो बांटने, रखने नहीं, हाँ छपाने नहीं। छपाया एक दिन इन्हें भी छप जाता है मेरे दोस्तों भाइयों। इसलिए जो भी अल्लाह तुमने दिया वो बांटो इंशाअल्लाह। और भी जो और कुछ पूछ लेने का है तो पूछ लो इंशाअल्लाह।
اور بھی کچھ پوچھ لینے کا رات پوچھ لو. اور انشاءاللہ بات سلامت ہے, پھول کھلتے رہیں گے, آپ کی میری زندگی سلامت ہے. تو انشاءاللہ 2 تاریخ سے 25 تاریخ تک کرناٹک, شیموگا, اشوک نگر, 7 کراس, چھانل ایریا, بسمنڈا کی دکان کے سامنے. فون کر کو نام لکھا کو آنا. اور سیریس پیشنٹ نہ کو لاؤنوں کو, جو ناک میں منہ میں پائپاں دیکھ رہتے ہیں, ایمبولینس میں لے لے کا انہوں کو. ٹھیک ہے, تو یہاں ڈاکٹر کوئی بھی نہیں, یہاں علاج کیا بھی کرتے نہیں, یہاں خالی سکھانے کیا واسطے بیٹھی سو. تم نہ بیماریاں نہیں آنا تو کیا کرنا, سکھانے بیٹھی سو. اور دوسرا مجھے بات کرنا تو ڈائریکٹ 9343 سے بات کر سکتے ہیں. 3 لادیاں کا ٹائم رہتا ہے, شام کو 7 بجے سے 9 بجے تک. کیا کھائے تو پیے تو بیماریاں نہیں آتے بتاتا ہوں. 3 لادیاں کا ٹائم رکھتا ہے, ریکارڈ کر لو. اور 21 بار میں بتاتا ہوں, دوسری بار بتاتا نہیں. ٹھیک ہے, تو پیچھے سے دوسرے فون آتے رہتے ہیں, اس کے آتے ریکارڈنگ کر لو. اور تیسری بات, یہ کلونجی کا کشایا سارے بیماریوں کا صفایا. یہ بیمار لوگ بھی پی سکتے ہیں, اچھے لوگ بھی پی سکتے ہیں. بیماراں پیے تو سارے بیماریاں دفع ہو جاتی, نئے بیماریاں 1 مہینے میں چلے آتی. 5 باٹلاں پینا 21 آدمی, گھر میں جا کو 1/2 نہیں کر لینا. ہاں, یہ مسال دو سے 1/2 کرے سر کا کسے فائدہ ہوتا نہیں. 5 باٹلاں 21 مہینے میں پیے تو نئے بیماریاں ختم. پرانے 10 12 20 سال کی بیماریاں ہی 4 مہینے پینا 5 باٹلاں. اور شروع میں ذرا کھائی بھی ہوئیں گا, کسی کو پاخانہ بھی ہوئیں گا, جان مت لیں گا, جب طبیعت خراب ہوئی سر کا دکھیں گا, ڈرنا نہیں. کیونکہ انگلش دوا کیا کرتے ہیں, تھپک کو سلاتے, ہاں, بیڈ شیٹ اڑا کو تکیا لگا کو سلاتے. پھر وہ کب اٹھتے معلوم نہیں, انہیں کتنے بیماریاں کو ساتھ لے کے اٹھتے کہ معلوم نہیں. ہاں, انگلش دوا کی مثال ہے. یہ آیورویدک دوا انہیں جڑ سے نکال کو باہر پھینکتی سی نے. اس کے ہاتھ سے ذرا بے قراری ہوتی ہے ڈرونے کو. بہت سے لوگ 8 دن پیے کہ نہیں کہ حکیم صاحب تمہاری دوا ہم نہ لگ رہی نہیں, حکیم صاحب تمہاری دوا ہم نہ لگ رہی نہیں, ڈر جاتے ہیں. جو ڈر گیا وہ مر گیا. یاد رکھو, یہ دوا ہمیں زبردستی دیتے بھی نہیں. ہاں نہیں. اور عادت ڈال لے تو دیکھو, ہمیں 18 سال سے عادت ڈال لے رہی, 2 باٹلاں 1 دن کو پی لیتا ہوں. 18 سال سے 2 باٹلاں 1 دن کو پیتا ہوں میں. 60 سال میں 90-100 سال کا بڈھا بنا تھا. اب 80 کو 5 سال میں پھر جوان بنا کو بٹھایا اللہ. ہاسپٹلوں کو بھی تلاش, ڈاکٹروں کو بھی تلاش. اور یہ پیتے ہی جوان بن جاتے نہیں. بہت سے آدمی آپ بولتے ہیں 1 مہینے سے پیے حکیم صاحب ہمیں جوان کی نہیں بنے گی بات سمجھ نہیں. اور یہ پیتے ہی کینسر اچھا ہوتا نہیں, یہ گٹ مارتے ہی, ایسی کیا بھی کرامت نہیں ہے اس میں. یہ عادت میں رکھ لے تو کینسر بھی جاتا ہے دیری سے, کڈنیاں بھی دیری سے اچھے ہوتی ہیں. ڈاکٹر کا بھی کر لینا, یہ بھی کر لینا. ہاں, یہ پیتے کے مان ڈاکٹر کو چھوڑ ڈالنا ایسا نہیں ہے. ڈاکٹر کی مثال باپ کی, آیورویدک کی مثال ماں کی. بابا بھی ہونا, اماں بھی ہونا. ہاں, بابا ذرا کم ہو لے ایک آنا, اماں زیادہ یاد ہو لے ایک آنا. بابا مر گا تو بھی اماں پال لیتی ہے, ابھی سمجھے پال لیے 18 سال سے. اب بابا کی ضرورت نہیں ہے انگلش دوا کی. ویسا تمنا بھی ہوتا ہے, ہمت سے پینا, ڈرنا نہیں. جو ڈر گیا وہ مر گیا. گبر سنگھ بول گیا, اللہ والے ڈرتے نہیں, اللہ والے مرتے نہیں. اچھا یاد رکھو, رہے تو یہاں, جیے تو جائے, مرے تو بھی جائے. جنت میں جوان بن کو بمبارڈ کرتے رہتے اللہ والے. اس لیے اللہ قرآن میں فرمایا وَاسْتَعِينُوا, اللہ سے مدد لیو, بالصبری, صبر کے ساتھ. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ ان اللہ مع الصابرین. اللہ تمہارے ساتھ رہتا ہے, اللہ تمہیں دیکھتے رہتا ہے, اللہ تمہاری بات سنتے رہتا ہے. اللہ تمہارے شارک کے قریب ہوں گیا. پھر اللہ اور ایک جگہ فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ, یہ بہت بڑی چیز کہا. یہ آرڈنری مسلمانہ سے ہوتا نہیں کہا اللہ. یہ آرڈنری مسلمانہ کون, جمعہ آتے ہی مسلمان بن جاتے. آدھا گھنٹہ جا کو 2 رکعت نماز پڑھ لے کو, 2 رکعت کی 10 رکعت کی پڑھتی, 20 رکعت بھی پڑھتی انہوں کی, جمعہ کو ہج بننا پڑتے تو پھر ہفتے کو منافق بن جاتی. پھر جمعہ آنا ہے مسلمان بننا تو. اور ذرا آدمی رمضان کو جپلے کرتی, رمضان آتے ہی 30 دن پکے مسلمان, رمضان جاتے ہی پھر رمضان تک پکے منافق. بقرعید آتے ہی مسلمان, بقرہ کاٹتی, 2 رکعت نماز پڑھتی, پکے مسلمان. بقرعید جاتے ہی منافق, کیونکہ رسول اللہ فرمائے منافق کے اوپر 2 نمازاں بھاری پڑتی. پڑھتا نہیں منافق 2 نمازاں, 3 نمازاں پڑھتا ہے. ایک ظہر, عصر, مغرب, یہ 3 نمازاں پڑھتا منافق پابندی سے.
اور 2 نمازوں کو حد دیتا ہے، عشاء اور فجر. یہ 2 نمازیں چھوڑنے والے کو منافق کی نشانی بتائے، علامت دکھائے. اب ہم رمضان سے رمضان تک نہیں پڑھتے، جمعہ سے جمعہ تک نہیں پڑھتے، ہمیں کتنے بڑا منافق. مرنے سے پہلے قرآن حدیث کو آئینہ بنا لو، دیکھ لو کم سے کم ہمیں مسلمان آج کی یا منافقہ بنگی کی دیکھ لو. منافق بن کو گئے نبیاں بھی نہیں بچا سکتے، ولیاں بھی نہیں بچا سکتے. ہاں مومن من کو گئے تو چانس رہتا سو. ہاں مومن من کو چل گا جابا تیرے سر کے کہتے مومنہ ہی شریک بدت سے بچ کو سب کو لے کے جنت میں کہتا اللہ. نہیں شریک بدت میں مریا، منافقوں کو مریا، مشرکوں کو مریا اور کافروں کو مریا. تو کافر کیسا ہوتا ہے؟ ارے جاؤ جی کہاں کا قرآن کہاں کی حدیث اس کو کون دیکھے، کیا کی بات دادا کر لے جا رہی، ہمیں بھی کر لے جاتی، ہمیں ڈیپ میں جاتے نہیں. وہ قرآن کیا حدیث کیا بول گو، انہیں بھی پکا کافر بن جاتا ہے. اس لیے مرنے سے پہلے کافر ہونے سے بچو، مشرک ہونے سے بچو، منافق ہونے سے بچو انشاءاللہ. تو دوستو بھائیوں اسے خوب شیئر کرو، اسے کتنا شیئر کرتی ہیں اللہ کے فضل میں رہتی ہیں، رسول اللہ کی دعا میں رہتی ہیں.